पाकिस्तान जैसा माशी तौर पर तकरीबन दिवालिया मुल्क कर्ज ले कर जो अय्याशी कर रहा है, क्या हम सब उसके मुतहम्मिल हैं? हुकूमत जो गाड़ियां मंगवाती है वो जदीद मॉडल की मर्सिडीज और बुलेट प्रूफ होती हैं। क्या स्वीडन किसी और दुनिया का मुल्क है जहां का वजीर आजम साइकिल पर दफ्तर जाता है, जिसकी बीवी लोकल बसों में बैठकर शॉपिंग करने जाती है? वियतनाम का सदर चप्पल पहनकर गैर मुल्की वफ्द से मिलने में शर्म महसूस नहीं करता, क्योंकि उसने अपनी साल भर की तनख्वाह मुल्की खजाने को दान कर दी। वो सदारती महल के बाग में एक हट बनवाकर उसमें रिहाइश पजीर रहा, क्योंकि उसका मुल्क उस वक्त सदारती महल के अखराजात पूरे नहीं कर सकता था। आज वही वियतनाम सनती लिहाज से जापान के बाद दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जिसने पाकिस्तान से 5 साला मंसूबा लेकर उस पर अमल दरामद किया। अपने हमसायों की तरफ ही देखिए। तेल और मादनी वसाइल से मालामाल ईरान, अमेरिका और यूरोपीय ममालिक की पाबंदियों के बावजूद न सिर्फ जिंदा बल्कि खुशहाल है। मैंने खुद साबिक ईरानी सदर को तेहरान के एक होटल में 2-3 साथियों के हमरा चाय पीते हुए देखा। मुझे ये जानकर इंतहाई ताज्जुब हुआ कि ना तो पुलिस ने होटल को घेरे में ले रखा था और ना ही सिक्योरिटी का कोई फर्द वहां मौजूद था। होटल के बाहर सिर्फ एक स्याह कार मर्सिडीज खड़ी थी, जिस पर ईरान के कौमी और सदारती झंडे लहरा रहे थे। एक ड्राइवर था और एक बावर्दी फौजी जो गालिबन मिलिट्री सेक्रेटरी था। न ट्रैफिक रोकी गई और ना ही कोई और हिफाजती बंदोबस्त किया गया। आम लोगों की तरह वो होटल में आए, बिल अदा किया और वापस चले गए। तेहरान में कई शाही महल्लात होने के बावजूद उनका सदर एक आम से 4 कमरों के मकान में रहता है। दूसरी तरफ भारत को देखिए। आजादी और खुद मुख्तारी के इतने साल गुजरने के बावजूद वहाँ कोई प्राइम मिनिस्टर हाउस नहीं बनाया गया। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, संजय और राजीव गांधी अपनी प्राइवेट कोठियों में ही रहते थे। वहाँ कोई नया पार्लियामेंट हाउस भी नहीं बनाया गया। अंग्रेजों के दौर का पार्लियामेंट हाउस ही जेर इस्तेमाल है। नया सदारती महल भी नहीं बनाया गया। राष्ट्रपति भवन यानी सदारती रिहाइश का अंग्रेजों के दौर का वाइसरीगल लॉज है, जो किसी तरह से भी लाहौर या कराची के गवर्नर हाउस या सदर की रिहाइश गाह से बेहतर नहीं। वहाँ सदर हो या वजीर आजम, गैर मुल्की सरबराह हो या कोई वीवीआईपी, सब भारत की बनी हुई मारुति या हिंदुस्तान नाम की गाड़ी में सफर करते हैं। वहाँ सरकारी ट्रैफिक गुजरते वक्त अवामी ट्रैफिक रोकी नहीं जाती। एक सवाल जिसका जवाब सिर्फ आपका दिल और ज़मीर ही दे सकता है। आजादी के इतने सालों के बाद हमने क्या खोया और क्या पाया, और भारत ने क्या खोया और क्या पाया? पाकिस्तान का हर बाशिंदा गैर मुमालिक के कई $100 का मकरूज है, जबकि 1 अरब से ज्यादा आबादी रखने वाले हमारे हमसाए मुल्क भारत के अफराद के जिम्मे कितना कर्ज है? खुदारा अपने गिरबान में झांकिए, जवाब आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे जांबाज सिपाही के ख्यालात जो 70 की दिहाई में अपना मिशन करते हुए भारत में उन्होंने महसूस किए। लेकिन इतने साल गुजरने के बाद क्या आपको आज भी लगता है कि हमारे मुल्क में कुछ ज्यादा फर्क आया है? अगर आप अपने प्यारे वतन पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क देखना चाहते हैं तो आपको इस वीवीआईपी कल्चर के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा। आपको अपनी आवाज उठानी होगी ताकि हर आम शहरी को उसके हुकूक बराबर मिल सकें। तो दोस्तों, कहानी की तरफ आगे बढ़ने से पहले हम आपका शुक्रिया अदा करेंगे कि आपको हमारी वीडियोस बहुत पसंद आ रही हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो बेल आइकन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बिला ताखीर मिलती रहें। दो शामें एक ही शराब खाने में गुजारने के बाद आज शाम मेरा इरादा था कि मैं किसी दूसरे शराब खाने में जाऊं। शाम के 6 बजे के करीब मैं रिक्शा लेकर चल पड़ा और उसी शराब खाने के करीब तकरीबन 1 किलोमीटर पर वाक़े एक दूसरे शराब खाने पर चला गया। इस शराब खाने में सिख फौजियों की तादाद कुछ ज्यादा थी। सिख हो और शराब पी रहा हो तो उससे उगलवाना ज्यादा आसान होता है। फिर पंजाबी जबान भी उनके करीब होने का एक बड़ा जरिया थी। यहाँ सस्ती किस्म की शराब मुहैया थी। मैंने उसकी एक बोतल मंगवाई। कोई मेज खाली न थी, लिहाजा एक टेबल पर जहाँ 4 सिख बैठे पी रहे थे, मैंने खाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए पंजाबी में पूछा, अगर इजाजत हो तो बैठ जाऊं। 2-3 सिख बैक वक्त बोले, जम बैठो जी, और मैं चंद मिनटों में उनके साथ घुल मिल गया। पंजाबी जबान ने हमें बहुत जल्द बेतकल्लुफ कर दिया। मैंने मजीद शराब मंगवानी चाहिए तो उन्होंने रोक दिया और कहा कि आप हमारे मेहमान हैं। लेकिन मैंने बसत इसरार 2 बोतलों का ऑर्डर दे दिया। मैंने मुख्तसरन उन्हें बताया कि मैं बम्बई से काम के लिए आया हूँ,
ساتھ ہی انہیں یہ بھی بتایا کہ میں پنجاب کی چوپڑا فیملی سے ہوں اور میری مادری زبان بھی پنجابی ہے اور ہم لدھیانہ کے ہی رہنے والے ہیں۔ در حقیقت میرا ننیال بھی تقسیم ہند سے قبل لدھیانہ میں ہی رہتا تھا اور میں نے لدھیانہ کے محلوں اور سڑکوں کے نام یاد کر رکھے تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ بمبئی میں تو سب بمبئی کی مخصوص ہندی بولتے ہیں، چاہے وہ پنجابی ہی کیوں نہ ہو۔ آپ یہاں ٹھیٹھ پنجابی میں بات کر رہے تھے تو مجھے اپنے ہم زبانوں سے مل کر بڑی خوشی ہوئی ہے۔ بس یہ پھر کیا تھا، چاروں سکھ ست سری اکال ہو گئے۔ اب باتیں شروع ہوئی تو میں نے ان کے گلاس لبالب بھر دیے۔ پانی ملائے بغیر سردار صاحبان انہیں ڈکار گئے۔ میں نے پھر گلاس بھرے۔ میری خواہش تھی کہ یہ جلد نشے میں ہو جائیں تو میں ان سے اپنے مقصد کی باتیں جان سکوں۔ جب انہیں اچھی خاصی چڑھ گئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہاں کتنے عرصے کی ٹریننگ کے لیے آئے ہیں؟ ان میں سے 2 کی وردیوں کے نشانوں سے معلوم ہوا کہ وہ دونوں ایک ہی ریجمنٹ سے تھے اور باقی 2 مختلف ریجمنٹ سے تھے۔ ایک ہی ریجمنٹ کے 2 سکھوں نے کہا کہ وہ 3 ماہ کی ٹریننگ کے لیے آئے ہیں اور صرف 25 دن کے بعد ان کی ٹریننگ مکمل ہو جائے گی۔ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا، کیا صرف 3 ماہ کی ٹریننگ میں ٹینک چلانے کی مکمل تربیت ہو جاتی ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں جی، نئے رنگروٹ کے لیے تو ٹریننگ بہت وقت لیتی ہے، ہم تو نئے ٹینکوں کی ٹریننگ حاصل کرنے آئے ہیں۔ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا، نئے ٹینکوں سے آپ کی کیا مراد ہے؟ میری معلومات کے مطابق تو ہمارے پاس روسی ٹینک ہیں۔ ایک سردار نشے میں جھومتے ہوئے کہنے لگا، باؤ جی، جیسے موٹروں کے ماڈل ہر سال بدلتے ہیں لیکن نام وہی رہتا ہے، اسی طرح سال 2 سال بعد نئے ماڈل کے ٹینک بھی بن جاتے ہیں۔ میں نے کہا کہ ہمارے پاس تو روسی ٹینک ٹی سیریز کے ہیں۔ وہ کہنے لگا، بے شک ہمارے پاس ٹی سیریز کے ٹینک ہی ہیں، لیکن اب نئے ٹی سیریز کے ٹینک آ گئے ہیں۔ شراب کے نشے میں اس نے ٹی سیریز کے نئے ٹینکوں کے نمبر بھی بتا دیے۔ میں نے فوراً ہی یہ نمبر اپنے ذہن میں محفوظ کر لیے اور گفتگو جاری رکھتے ہوئے ان سے پوچھا کہ ٹریننگ ختم کر کے اپنے ریجمنٹ سینٹر میں جائیں گے یا چھٹی پر گھر جائیں گے؟ جواب آیا کہ پہلے ریجمنٹل سینٹر میں جائیں گے اور پھر وہاں سے جہاں ریجمنٹ ڈپلوائے ہوگی وہاں جائیں گے۔ میں نے کہا، سردار جی، چائے کا کاروباری آدمی ہوں، مجھے آپ کی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ میں خود کو بھی نشے میں چور ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ میرا کوئی سوال انہیں شک میں نہ ڈال دے۔ اسی سکھ نے کہا، او بھولے بادشاہو، ہر انفینٹری ڈویژن کے ساتھ 1 یا 2 ٹینک ریجمنٹس ہوتی ہیں۔ جس انفینٹری ڈویژن کے ساتھ ہماری ریجمنٹ منسلک ہے وہ فاضلہ ہیڈ ورکس کے قریب ہے۔ اس نے مزید سمجھاتے ہوئے کہا کہ پہلے آرٹلری والے ہمارا راستہ صاف کرتے ہیں اور پھر کبھی ہم آگے اور انفینٹری پیچھے اور کبھی انفینٹری آگے اور ہم پیچھے اور یوں دشمن کی صفوں میں گھس جاتے ہیں۔ میں نے باقی تینوں فوجیوں سے بھی خاصی اچھی معلومات حاصل کر لی، مثلاً یہ کہ T-57 کے علاوہ اسی سیریز کے جدید روسی ٹینک اور فرانسیسی AMX-13 اور PT-76 ٹینک بھی مغربی پاکستان کے بارڈر پر متعین انفینٹری ڈویژن کے ساتھ منسلک ہے۔ کچھ دیر بعد میں نے ان کے کھانے کا آرڈر دیا اور رات 11:30 بجے اگلے روز پھر ملنے کا وعدہ کر کر میں اپنی راہ چل پڑا۔ میں ہوٹل پہنچا اور ان سب اہم اطلاعات کو کوڈ میں لکھا۔ یہ میری پہلی کامیابی تھی۔ اگلی شام مزید معلومات حاصل کرنے کا پروگرام بنا کر میں سو گیا۔ میں چاہتا تھا کہ اپنی پہلی مفصل رپورٹ ایسی بھیجوں کہ میرے سینئرز خوشی سے اچھل پڑیں۔ اگلی صبح میں نے جب گزشتہ رات کی معلومات کا دوبارہ جائزہ لیا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ یہ کامیابی بہت معمولی تھی۔ میں اب تک صرف 3 ٹینک ریجمنٹس کے متعلق ہی جان سکا تھا۔ اول تو مجھے ان شرابی سکھوں سے حاصل شدہ معلومات کو ٹیلی کرنا تھا تاکہ میری رپورٹ شک و شبے سے بالاتر ہو۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات یہ تھی کہ مجھے نہ صرف ان ریجمنٹس کے متعلق بھی معلومات حاصل کرنی تھی جو 71 کی جنگ کے بعد یہاں سے ٹریننگ حاصل کر چکی تھی، بلکہ ان 3 ریجمنٹس کے علاوہ وہاں جو دوسری ریجمنٹس ٹریننگ لے رہی تھی ان کے متعلق بھی جانکاری حاصل کرنی تھی۔ جب میں نے اپنے پورے مشن کا جائزہ لیا تو یہ معلومات بہت ہی معمولی محسوس ہوئیں۔ احمد نگر میں زیر تربیت ریجمنٹ صرف 3 ماہ میں ٹریننگ مکمل کر کے واپس چلی جاتی تھی اور ان کی واپسی سے پہلے ہی نئی ریجمنٹس کے جوان وہاں آ جاتے تھے۔ یہ سلسلہ 71 کی جنگ کے بعد سے مسلسل جاری تھا۔ مجھے اس سلسلے کی کڑیاں شروع سے ملا کر ایک مفصل رپورٹ تیار کرنا تھی۔ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر جو اس ٹریننگ کا ذمہ دار تھا، اس کے دفتر میں یا ڈویژن ہیڈ کوارٹر میں یقیناً کوئی ایسی فائل ہونی چاہیے تھی جس سے مجھے تقریباً تمام معلومات حاصل ہو سکتی تھی۔ احمد نگر ایک طرح سے ٹرانزٹ کیمپ کی طرح تھا اور وہاں آنے والوں کی فائل یا معلومات مجھے اول دونوں ہیڈ کوارٹر کے دفاتر سے اور دوسرا کیمپ کمانڈنٹ کے دفتر سے اور تیسرا لنگر سے ملنے کی امید تھی۔ میں نے ان تینوں ذرائع میں سے کیمپ کمانڈنٹ کے دفتر کا انتخاب کیا
क्योंकि डिवीजन और ब्रिगेड हेडक्वार्टर में पीसीओ दीगर काम भी होते थे, जबकि कैंप कमांडेंट वहां आने वालों की सिर्फ आमद, रिहाइश, खुराक और वापसी का जिम्मेदार होता है। मेरे तज्जिये के मुताबिक मुझे इस दफ्तर से मालूमात से भरी एक फाइल मिलने की उम्मीद थी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारा जांबाज सिपाही दुश्मन की सफ़ों में आगे से आगे बढ़ता जा रहा है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए या सुर्ख बटन को दबाइए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बगैर किसी डिले के फौरन मिलती रहें। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।